वेलकम बैक ख़वातीन और हज़रात। और हम इस वक्त बात कर रहे हैं, आलिया सारिम हमारे साथ मौजूद हैं, शमीम हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि सारिम बर्नी ट्रस्ट इंटरनेशनल से ही हैं, इनके शेल्टर में ही हैं और पिछले 2 महीने से यहाँ पर हैं। अपनी कहानी हमसे शेयर कर रही हैं और कहानी बताने का मकसद ये नहीं होता कि हम सिर्फ कोई सिंपैथी गेन करना चाहते हैं या रेटिंग्स लाना चाहते हैं। कहानी शेयर करने का मकसद ये होता है कि इस तरह सोसाइटी का एक वो चेहरा आपके सामने लाया जा सके जहाँ मसाइल हैं और मसाइल ख़त्म होने का नाम ही नहीं लेते। शमीम अपना गुजर बसर बड़ी मुश्किल से करती हैं, रहने का कोई ठिकाना नहीं है, ना अब्बा एक्सेप्ट कर रहे हैं। जहाँ जहाँ शादी हुई वहाँ भी अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट्स हुए, अपनों की वजह से ही हो गए और जो रिश्ते थे वो गंदगी की तरफ चले गए, ख़राबी की तरफ चले गए। तो ये तमाम चीज़ें हम यहाँ पर सुन रहे हैं, मगर इसमें एक बात ये यकीनी है, ऐसे भी मैंने वालिद देखे हैं और जिनके 5-6 बच्चे थे और वालदा का इंतकाल हो गया। उन वालिद ने अपनी सारी ज़िंदगी बच्चों पर लगा दी और वो बच्चे बड़े होकर बड़े कामयाब भी हुए हैं और आज तक कहते हैं कि जी हमारे तो वालिद आते थे और बस कपड़े चेंज करके हमारे लिए खाना बनाना शुरू कर देते थे। मगर ये बहुत मुश्किल काम है। एट द सेम टाइम ऐसे भी लोग मैंने देखे हैं और ये आज जिस तरह बता रही हैं कि जैसे ही वालदा ने दुनिया से चली गई वो, उसके बाद जो वो वाली औलाद है वो दरबदर है, जैसे कि शमीम की मिसाल है यहाँ पर। और जो दूसरी शादी कर ली और उसके बच्चे हैं, उनकी वाह वाह हो रही है और उन्हीं की हर बात सुनी जा रही है और वो दुनिया से निराले समझे जा रहे हैं। ये समझ में नहीं आता। माँ दूसरी तो बाप तीसरा, ये जो कहावत है अच्छा, बिल्कुल ये तो कहावतें बनती हैं जब कोई एक तसलसल से हम चीजें देखते हैं। अच्छों की तो हम बात इसलिए नहीं करें कि केस ही इतना बुरा इस वक्त हमारे सामने बैठा हुआ है। इस केस स्टडी में तो ये चीज़ सामने आती है। मेरे पास शेल्टर होम में ये कोई अकेली बच्ची नहीं है, बहुत सारी बच्चियां हैं। मेरे शेल्टर होम में वो बच्ची भी है कि उसका प्रोग्राम ऑन एयर हुआ टीवी पे, एक चैनल से सब कुछ दिखाया गया और जो गया उस बच्ची को बचाने के लिए, उसकी सौतेली माँ ने कहा ये बच्ची तुम्हें बहुत अच्छी लग रही है तो जाओ तुम ही पाल लो, ले जाओ। और ये सब बातें पूरी दुनिया ने देखी, उसके बाप ने या उस औरत के शौहर ने देखी, सब ने। लेकिन उसके बावजूद उसके बिस्तर पर बिल्लियां लेटती थी, लेकिन वो बच्ची जो उसकी सौतेली बच्ची थी वो उस पर नहीं लेट सकती थी, उसको वो जमीन पर पड़ी होती थी। मैं ये सोचती हूँ कि क्या सौतेला, क्या मतलब है तो वो इंसान। माँ माँ है, बाप बाप है, ये सगे मगर आप इंसान भी तो है ना। इंसान आप जब एक कुत्ते बिल्ली से प्यार कर सकते हैं तो इंसान का जीता जागता बच्चा, चलो वो आपका खून नहीं है या आपके जिस्म का हिस्सा नहीं रहा, लेकिन है तो वो एक इंसान, अल्लाह की मखलूक। ऐसा ही है। लेकिन मैं उसमें एक बात ये भी कहती हूँ कि अगर किसी एक के दिल में कोई रंजिश आ भी गई है, जैसे अगर सौतेली माँ बेशक सगी सौतेली नहीं होनी चाहिए लेकिन दिखा भी रही है, बाप तो सगा था ना। हाँ। उसके बाद एक प्रोग्राम उसके बाद ऑन एयर हुआ 1 साल के बाद, जब अचीवमेंट डे था उन लोगों का, उसमें भी उस बच्ची ने पैगाम दिया अपने अब्बा से कि मैं आपको बहुत मिस करती हूँ, आप आ जाएं। वो बच्ची इस वक्त होगी कोई 10 साल के करीब, 9-10 साल की, और उसका आलम ये कि उसको सारी तकलीफ याद है। लेकिन ये इतनी मोहब्बतों के रिश्ते हैं कि वो बाप से मिलना चाहती है, रहना चाहती है, यहाँ तक कि उसने कहा कि अगर मेरी माँ मुझे जमीन पर लिटाए, मुझे मारे पीटे खून निकले, तब भी मुझे अपने घर में रख ले ताकि मेरा बाप मेरे पास हो। इतने दुख की बात है कि वो ले जाना तो एक बहुत अलग बात है, वो उस बच्ची से मिलने भी नहीं आया। और मैंने उसको ये पैगाम दिलवाया था कि आप मत ले जाए इस बच्ची को, ये मेरे पास है, मैं इसको रख सकती हूँ। कैसे आ जाता है, कहाँ से आता है ये ना, ये मैं समझती हूँ अपनी औलाद से मुंह मोड़ लें, अपनी औलाद से मुंह मोड़ लें, मतलब वो जिए मरे, ये दिल कहाँ से आता है? ये दिल थोड़ी होता है। और मैं ये समझती हूँ कि जो शादी के भी हम कहते हैं 2-2, 3-3, 4-4, किसी हम मना नहीं करते, हमने मना नहीं किया, लेकिन मेरे शेल्टर में आकर देखिए जिसने भी 1 से ज्यादा शादियां की हैं, या पहली बीवी रुल रही है, दूसरी, तीसरी, चौथी। अभी कल एक केस स्टडी हम लोगों ने, ये इम्पोर्टेंट बात आप कर रही हैं क्योंकि हर जगह ये मजाक में या सीरियस या वैसे कहा जाता है, हाँ कर सकते हैं जी, इजाजत है, इजाजत है तो फिर बाद में उनको रुलाना नहीं है आपने। फर्ज नहीं है, हाँ। 4 की इजाजत है कि अगर आपको जरूरत है तो फर्ज नहीं है। और फिर आपने उनको इस तरह अगर धक्के खिलवाने और रुलवाना है तो वो तो आप अपने ऊपर अजाब ले रहे हैं। जिसकी जो बीवी आपकी मंजूर नजर होती है ना, चाहे 1 हो या 4 हो, जितनी भी, उससे मुझे कोई लेना देना नहीं, लेकिन जो मंजूर नजर बीवी होती है उसी के उसके साथ पैदा किए हुए बच्चों से आपकी सारी मोहब्बत हो जाती है। जो बीवी आपको अच्छी नहीं लग रही होती है, वक्ती तौर पे आपको उससे कोई रंजिश है, आप उसको वहां ले जाकर मारते हैं कि जब अल्लाह ताला हिसाब लेगा। क्योंकि वो औलाद को माँ की तकलीफ नजर आती है ना, वो माँ को सपोर्ट करते हैं तो बाप को और बुरे लगते हैं। अभी मैंने कहा ना, कल एक लाहौर का ही वाकया है जिसमें कत्ल किया है एक आदमी को, अभी वो मुबैन नहीं हम उसको कहेंगे, कि बाप और सौतेली बहन को 7 साल की को कत्ल किया है, और जो उसमें FIR में है वो सगे बेटे ने कत्ल किया है, और जो सगा बेटा कत्ल करने आया है उसके साथ उसकी भी औलाद थी। आप सोचिए ना, और ये 3 शादियां 4 शादियां
کیا آپ بیلنس کر سکتے ہیں؟ کیا آپ انصاف کر کس سکتے ہیں؟ طرف لے کے جا کیا رہے ہیں؟ آپ اس عورت کے دل پر پھایا رکھ سکتے ہیں؟ آپ اس کو سکون دے سکتے ہیں؟ کیا آپ اس کو انسیکیور تو نہیں کر دیتے؟ اچھا کہتے ہیں کہ آپ اور جو میں سختی سے اس چیز کو منع کرتی ہوں کہ اولاد میں نفرت نہیں بوئے، نہ مرد نہ عورت، نہ ماں نہ باپ، لیکن جب کوئی ٹاکسک ریلیشن شپ ہو اور اگر اولاد خود بھی ان ساری چیزوں کو دیکھ رہی ہوتی ہے تو کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ماں نے زہر، شیلٹر میں ماں نے زہر بوتی ان بچوں کے دل میں، وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں وہ ان کے سامنے، لیکن ہر دفعہ عورت پہ یہ چیز آ جاتی ہے۔ اچھا شمیم یہ بتائیں آپ کے 3 بچے ہیں، کیا کیا عمریں ہیں ان کی؟ جی ایک کی 3 سال ہے، ایک کی 5 سال ہے، ایک کی 6 سال ہے۔ تو بچوں سے ملنا چاہتی ہیں نا، بچوں میں کو بچوں لانا سے چاہتی ملنا ہیں؟ چاہتی ہوں اور ان لوگوں کو اپنے ساتھ ہی، میں عالیہ بھابھی کا شکریہ ادا جتنی بھی کروں اتنی ہی کم ہے، اور جتنی بھی میں عالیہ بھابھی کو، سارم سار کو جتنی بھی دعائیں دے رہی ہوں کم ہے۔ ان لوگوں کی وجہ سے نا میں اپنے بچوں کو مل پائی۔ اچھا ملی ہے یہ؟ جی اور سجاول جا کے، جی بالکل 2 دفعہ ملوا ہے۔ کیسے ملی؟ پھر وہ لے کر آیا وہاں پر؟ میں کیس کیا ان لوگوں کی وجہ سے، میں نے عالیہ بھابھی کی وجہ سے اور سارم سار کی وجہ سے، مطلب ان لوگوں کی وجہ سے نا میں اپنے بچوں کے قریب جا پائی۔ میں نے کورٹ میں بلوایا، ان لوگوں نے کیس کروایا، میں کورٹ میں وہ لوگ آئے نا، تو میں اپنے بچے لینا چاہا لیکن میرے بچے مجھے ملے نہیں، کیونکہ ان لوگوں نے بولا یہ شنٹر میں رہ رہی ہے، اس کو بچے نہیں مل سکتے، اس کا تو اپنا گھر ہے ہی نہیں، اور دوسری بات یہ شادی کر چکی ہے۔ سوال یہ اٹھتا ہے کہ اگر میں یہاں پہ میں نکاح میں ہوں اور میرا شوہر ایسا ہے پہلے والا کہ جیسے اس نے میرے ساتھ کیا ہے نا، میں یہ چاہتی ہوں میرے بچوں کے ساتھ نہ کرے۔ میری بیٹیاں ہیں، 2 بیٹیاں ہیں، ایسا نہ ہو کہ ان لوگوں کو بیچ کے اور پیسہ کھا لے، میں نہیں چاہتی۔ میں چاہتی ہوں میرے بچے میرے قریب ہی ہو، لیکن سوال یہ ہے کہ میں کیسے جاؤں؟ تیسری جگہ سے طلاق لے کے۔ کیوں شادی کی تھی تیسری شادی جو آپ نے کی؟ کیونکہ اب آپ شیلٹر میں ہیں، تو اس سے پہلے شیلٹر میں آ جاتی ہیں، یا تیسری شادی کے کیوں ضرورت پڑی؟ تیسری شادی کی اس وجہ سے ضرورت پڑی کیونکہ میں کوئی سی اور کے گھر رہ رہی تھی نا، غیروں میں رہ رہی تھی، کرایہ بھر رہی تھی، لیکن پھر بھی طرح طرح کی میرے اوپر باتیں ہو رہی تھی کہ یہ صحیح نہیں ہے، اکیلی عورت رہتی ہے، پتہ نہیں کیا کرتی ہوگی کیا۔ حالانکہ میں جتنی بھی اچھے سے رہ رہی ہوں نا، لوگ تو میرے اوپر انگلیاں اٹھائیں گے ہی، کیونکہ میں اکیلی عورت ہوں۔ تو میرے ابو نے ہی میری شادی کروائی اور ابو نے پیسہ کھایا۔ اس نے کہا تو اکیلی عورت کیسے رہے گی، تمہاری ماں تو تمہیں رہنے نہیں دیتی۔ یہ تیسری شادی بھی ابو نے کروائی؟ جی۔ اچھا۔ جب اس نے شادی کرائی تو اس نے ان لوگوں سے پیسے لیے، میرے سسرال والوں سے۔ جب پیسے لیے تو مجھے یہاں سے گاؤں لے کے گئے نا کہ یہاں یہ رہے گی تو اپنے بچوں سے ملے گی، رابطہ رکھے گی، یہ واپسی چلی جائے گی۔ بچے آپ کے کراچی میں ہیں؟ یہیں رہتے ہیں۔ اچھا۔ جب مجھے وہاں سے لے کے چلے گئے، پھر جب وہی میرا شوہر نہیں کما سکا نا، وہ مجھے واپسی یہاں پہ لے کے آیا۔ جاب جو کرتا تھا نوریہ آباد میں نا، اس نے وہ جاب چھوڑ دی تھی، اس نے چھوڑ دی، واپسی مجھے یہاں لے کے آیا۔ مجھے کہا تم کماؤ اور میں کھاؤں گا، میں بیٹھ کے کھاؤں گا، کیونکہ میری ہمت نہیں ہے کام کرنے کی۔ عمر میں کافی بڑا ہے، کافی بڑا ہے، اور اس کی بیٹی میری طرح ہے جو پہلے گھر میں سے ہے۔ اس کے بعد ہی یہ لوگ میرے اوپر ظلم کرتے تھے، اور جو میرا دیور ہے نا اس نے مجھے مارا، یوں مارا کہ میری انگلیاں ہی توڑ دی۔ اچھا۔ ایک رات وہی میرا شوہر مجھے مار رہا ہے، کیا بدنامی لگا رہا ہے کہ یہ اپنے پہلے والے شوہر سے ملتی ہے۔ میں اس کی بہن کے ساتھ آتی تھی جاتی تھی، جہاں بھی آتی جاتی تھی اس کی بہن کے ساتھ، کبھی ان لوگوں نے مجھے اکیلا چھوڑا ہی نہیں تھا۔ تو ایک رات مجھے میرا شوہر مار رہا ہے، دوسری رات مجھے میرا دیور مار رہا ہے۔ اور دیور کس وجہ سے مار رہا ہے؟ اس وجہ سے کہ تو بچوں کے پاس جاتی ہے۔ میں نے کہا میں ابھی تو آ رہی ہوں، 8 دن بھی نہیں ہوئے تھے، میں ابھی آ رہی ہوں، ابھی میں اپنے بچوں سے ملنے لگی۔ میں نے کہا میں نہیں ملی، اور جب سے میرا وہاں سے ڈیورس ہوا ہے میں تو کبھی دیکھا تک بھی نہیں ہے، اور عالیہ بھابھی کی وجہ سے میں اپنے بچوں کو دیکھ گئی۔ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو خوشیاں دے، اس کے کاروبار میں ترقی دے۔ یہاں پر ایک بریک آ گیا ہے، پھر اس کے بعد آپ عالیہ بھابھی بتائیے گا کہ اب آگے کیا ہو سکتا ہے، اور اس پوری چیز کو کیونکہ آپ دیکھتی رہی ہیں، تو وہ خواتین کو، ان لوگوں کو جو شاید اس دور سے گزر سکتے ہیں، ان کو آپ کیا میسج دیں گی یا کس چیز کی تنبیہ کرنا چاہیں گی؟ ایک بریک کے بعد ہم یہ جانیں گے۔